कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज माशाअल्लाह रमज़ान का चौथा रोज़ा है, तो आज मैं बना रही हूँ चिकन फ्राइड राइस। चिकन फ्राइड राइस बनाने के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए, 750 ग्राम मैंने लिए हैं बासमती चावल, 3 पाव ये चावल हैं। 1 प्याली मैंने शिमला मिर्च ली है, 1 प्याली बंद गोभी, 1 प्याली मैंने लिए गाजर, ये मैंने क्यूब्स में ऐसे काट लिए हैं। 3 मैंने अंडे लिए हैं। 400 ग्राम मैंने बोनलेस चिकन लिया है, जिसको मैंने ऐसे क्यूब्स में काट लिया है। यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट बना लिया है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। चावल बॉईल करने के लिए यहाँ पे मैंने पानी लिया है। पानी आपने खुला लेना है। इसमें मैं डालूंगी बादे खताई के फूल, 3 मैंने फूल लिए, 3 मैंने लौंग लिए, 4 टुकड़े मैंने दालचीनी के लिए, ये ऐड करूंगी मैं। 2 टेबल स्पून में इसमें नमक ऐड करूंगी। नमक आप चम्मच डाल के तो आप चेक कर लें, अगर कम हो तो आप और डाल लें। 3 टेबल स्पून में इसमें डालूंगी ऑयल। पानी को उबाल आने तक मैं इसको ढक देती हूँ। पानी का उबाल आ जाए तो फिर मैं इसमें चावल डालती हूँ। पानी को उबाल आ गया, इसमें आप डालूंगी चावल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नब्बे % आपने चावल को गलाना है। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दिया करें, ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मैं चावल को बॉईल कर लेती हूँ। ये ज़्यादा पानी में मैं इसको उबाल रही हूँ। ज़्यादा पानी से उबालने से खिले खिले चावल बनते हैं, ये जुड़ते नहीं हैं, इसलिए मैंने इसमें खुला पानी डाला है। 90% चावल गल चुके हैं, ये देखिए। अब मैं इसको स्ट्रेनर में इसका पानी निकाल लेती हूँ। चावलों को पानी मैंने निकाल दिया है, तो स्ट्रेनर में मैंने इसको डाल दिया है। इसको मैं ठंडा होने के लिए रखूँगी, थोड़ा ठंडे हो जाए। इसको ठंडा होने के लिए रखते हैं, तो बाकी चीज़ें तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने ली एक कढ़ाई। अब इसमें डालूंगी मैं ऑयल। 1.5 टेबल स्पून में इसमें ऑयल डालूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 मैंने अंडे लिए, अब इसको मैं फेंट लेती हूँ अच्छी तरह। थोड़ी देर के लिए मैं ऐसे इसको पकाऊंगी, फिर मैं इसको तोड़ूंगी। अब मैं अंडे को मैं ऐसे बारीक बारीक तोड़ लूंगी, ऐसे छोटे छोटे इसके टुकड़े कर लूंगी मैं ऐसे। अंडे को मैंने बारीक बारीक कर लिया है इस तरह। तो अब मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ। स्पून में इसमें डालूंगी ऑयल। अब मैं डालूंगी इसमें अदरक लहसुन। इसको हल्का सा ब्राउन करना है। बहुत ज़्यादा नहीं आपने इसको ब्राउन करना, बस हल्का सा ब्राउन करना है इसको। लहसुन अदरक हमारा हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी चिकन। बिस्मिल्लाह। चिकन को मैं ब्राउन होने तक पका लेती हूँ। ये देखिए चिकन का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें और ब्राउन कर लेती हूँ। ब्राउन होने तक मैं इसको ऐसे ही फ्राई कर लेती हूँ। चिकन ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी गाजरें। थोड़ी देर के लिए मैं इसको भी ऐसे फ्राई करूँगी। दो 3 मिनट मैंने इस गाजर को फ्राई किया है। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी शिमला मिर्च, और 2 से 3 मिनट में इसको भी फ्राई कर लेती हूँ इसके साथ। 3 मिनट के लिए मैंने शिमला मिर्च को फ्राई किया। अब इसके अंदर ऐड करूँगी मैं बंद गोभी।
تھوڑی دیر کے لیے میں بند گوبھی بھی اس کے ساتھ فرائی کروں گی۔ اب میں ڈالوں گی 1 ٹی اسپون نمک، ½ ٹی اسپون کالی مرچ۔ ان چیزوں میں مکس کر لیتی ہوں میں۔ تین سے 4 منٹ کے لیے میں اس کو ڈھک دوں گی تاکہ اس کا چکن جو ہے ٹینڈر ہو جائے، اور ہلکی آنچ پہ اس کو پکانا ہے۔ 3-4 منٹ ہو گئے ہیں، چکن ٹینڈر ہو گیا۔ اس میں ڈالوں گی 1 چمچ چینی، اس کو میں مکس کر لیتی ہوں۔ چینی ڈالنے سے اس کا فلیور جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے۔ یہ پورے میں چاول نہیں بناؤں گی، آدھے میں اس میں سے نکال لیتی ہوں اور بعد میں بناؤں گی، اور آدھے میں اب بناؤں گی میں۔ آدھے چاول میں اس میں ایڈ کر دیتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا برتن چھوٹا ہے تو اس لیے میں آدھے ڈال رہی ہوں، آدھے میں بعد میں بناؤں گی تاکہ اچھی طرح یہ مکس ہو جائے۔ میں مکس کر لیتی ہوں، ایسے پھیلا دیتی ہوں۔ دیکھیے ماشاءاللہ بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے، بہت ہی مزے کے یہ بنتے ہیں۔ آپ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے فیڈ بیک دیجیے گا یہ کیسے بنے ہیں۔ یہ رمضان اسپیشل آپ کے لیے ہیں۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی آدھا انڈا، ابھی ایسے مکس کر لیتی ہوں میں۔ 1 ٹی اسپون میں اس میں ڈالوں گی وائٹ سرکہ، 1 ٹیبل اسپون میں اس میں ڈالوں گی سویا سوس، ماشاءاللہ یہ دیکھیں۔ ½ ٹی اسپون وائٹ پیپر ڈالوں گی اس میں 1.5 ٹی اسپون میں اس میں ڈالوں گی میں چکن پاؤڈر۔ اچھی طرح میں اس کو مکس کر لیتی ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا اچھا کلر ہے، بہت ہی مزے کے بنے ہیں یہ۔ اس ٹائم اس کی آنچ کو آپ نے تیز کر دینا ہے اور ایسے اس کو ہلانا ہے۔ اب اس میں ایڈ کروں گی ہرا پیاز۔ ہرا پیاز ڈالنے سے اس کی خوشبو بھی بہت آتی ہے اور ذائقہ بھی بہت اعلیٰ ہوتا ہے اس کا، اور کلر بھی بہت اچھا آتا ہے۔ دیکھیں گرین گرین ہو جاتا ہے یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ اب چکن رائس ہمارے ماشاءاللہ یہ بن کے تیار ہو چکی ہے، تو چلیے اس کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنے اچھے بنے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ بہت اچھے بن کے تیار ہوئے ہیں۔ اگر امید کرتی ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میرے ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اپنی فیملی میں، اپنے فرینڈز میں ضرور شیئر کیا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔